वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 8 के लिए दूर पास बुक से सबक नंबर 10 को पढ़ाऊंगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक 10 एक नज़्म है। नज़्म का नाम है जंगल और इस नज़्म के शायर हैं मीरा जी यूसुफ ज़फ़र। तो बच्चों, जैसा कि इस नज़्म के नाम से पता चल रहा है कि इस नज़्म के अंदर शायर ने जंगलों की खसूसियात बयान की है। तो बच्चों, सबसे पहले हम इस नज़्म के अल्फाज मायने समझेंगे ताकि नज़्म की तशरीह करना आसान रहे और अल्फाज मायने भी एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। तो पहला लफ्ज़ है चश्मे। चश्मे का मतलब होता है पानी के सोते। तीखे यानी कि तेज़। तपते यानी कि गर्म। नेक्स्ट है दुबके दुबके यानी कि सिमटे हुए। ज़र्रे कहते हैं धूल मिट्टी के बारीक रेज़े जो कि सो का एक हिस्सा। नियारे यानी कि अनोखे। शाख कहते हैं टहनी को। बिकसे यानी कि खिले हुए। गुंचा कहते हैं अधखिला फूल या फिर कली को। भीनी यानी कि हल्की। तो बच्चों, नज़्म का पहला शेर है, ध्यान से सुनेंगे। फैले फैले बिखरे लेटे लेटे जंगल में, गहरे गहरे ठेरे ठेरे सोए साए में। तो साया को सबक लिखना ज़रूरी होता है। तशरीह करने से पहले लिखोगे कि ये शेर नज़्म जंगल से लिया गया है जिसे मीरा जी यूसुफ ज़फ़र ने लिखा है। तशरीह होगी कि इस शेर में शायर कहता है कि हिंदुस्तान में हर तरफ हरियाली है, फैले और बिखरे हुए जंगल हैं। जंगल के दरख्तों के पत्ते कहीं गहरे गहरे और घने हैं तो कहीं ठहरे हुए खामोश सायों की तरह दिखाई देते हैं। समझ में आया कि इस शेर में मीरा जी ज़फ़र ने हिंदुस्तान के जंगलों में हर तरफ हरियाली से फैले हुए जंगलों का जिक्र किया है कि जंगल के दरख्तों के पत्ते कहीं पर गहरे गहरे हैं, घने हैं, तो कहीं पर ठहरे हुए और खामोश हैं। अब है अगला शेर। रिश्ते रिश्ते बहते बहते छोटे छोटे चश्मे हैं, चप्पे चप्पे भूरे भूरे सोए सोए रस्ते हैं। तो सया को सबक कि ये शेर नज़्म जंगल से लिया गया है जिसे मीरा जी यूसुफ ज़फ़र ने लिखा है। तशरीह होगी कि इस शेर में शायर कहता है कि इन जंगलों में छोटे छोटे बहते हुए पानी के चश्मे यानी कि झरने हैं। इन चश्मों से पानी रिस रिस कर जंगलों को सैराब कर रहा है, सींच रहा है। खामोश और सुनसान जंगलों में भूरे रंग के मिट्टी के रास्ते बने हुए हैं जो देखने में बहुत खूबसूरत मालूम होते हैं। अगला शेर है आधे आधे पूरे पूरे तीखे तीखे कांटे हैं, तपते तपते सहमे सहमे दुबके दुबके ज़र्रे हैं। तो सया को सबक ये शेर नज़्म जंगल से लिया गया है जिसे मीरा जी यूसुफ ज़फ़र ने लिखा है। तशरीह होगी कि इस शेर में शायर कहता है कि कहीं छोटे छोटे और कहीं बड़े और कांटेदार दरख्त हैं, कहीं छोटे छोटे ज़र्रे धूप की शिद्दत से खौफज़दा होकर डरे और सहमे हुए मालूम होते हैं। समझ में आया कि इस शेर में शायर कहता है कि कहीं पर जंगलों में छोटे छोटे और कहीं पर बड़े बड़े कांटेदार दरख्त हैं, तो कहीं छोटे छोटे जो ज़र्रे हैं धूप की शिद्दत की वजह से खौफज़दा हुए हुए हैं और डर कर सहमे सहमे मालूम हो रहे हैं। अगला शेर है चलते चलते रुकते रुकते तकते तकते कीड़े हैं, नीले नीले पीले पीले लंबे लंबे तोते हैं। तो सया को सबक है कि ये शेर नज़्म जंगल से लिया गया है जिसे मीरा जी यूसुफ ज़फ़र ने लिखा है। तशरीह होगी कि इस शेर में शायर कहता है कि कहीं कहीं जंगलों में कीड़े चलते चलते रुक जाते हैं और कुछ देर बाद फिर चलना शुरू कर देते हैं और देर तक जंगलों को तकते रहते हैं। मुख्तलिफ रंगों के तोते जैसे कि नीले पीले और लंबे लंबे तोते जंगलों में मौज मस्ती करते हुए नज़र आते हैं। अगला शेर है उड़ते उड़ते गाते गाते नन्हे नन्हे पंछी हैं, जाती जाती हटती हटती कटती कटती नदी है। तो सया को सबक है कि ये शेर नज़्म जंगल से लिया गया है जिसे मीरा जी यूसुफ ज़फ़र ने लिखा है। तशरीह होगी कि इस शेर में शायर कहता है कि जंगलों में छोटे छोटे परिंदे इधर से उधर गाते उड़ते फिरते हैं और इन परिंदों की वजह से जंगल आबाद है।
جنگل کے راستوں میں لہلاتی ندیوں کا منظر دیکھنے میں بہت حسین معلوم ہوتا ہے۔ بہتی ہوئی ندی کے پانی کو کون روک سکتا ہے؟ ندی بہتی ہوئی آگے بڑھتی چلی جاتی ہے اور اپنا راستہ خود بناتی ہے۔ اگلا شعر ہے، نیچے نیچے پیارے پیارے نیارے نیارے پودے ہیں، پتلی پتلی چھوٹی چھوٹی لمبی لمبی شاخیں ہیں۔ تو سیاق و سباق ہے ایز اٹ از۔ تشریح ہوگی کہ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ جنگلوں میں چھوٹے چھوٹے خوبصورت اور انوکھے پیڑ پودے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ کسی پودے کی پتلی شاخیں ہیں تو کسی کی چھوٹی اور کسی کی لمبی شاخیں ہیں یعنی کہ ٹہنیاں ہیں جو کہ جنگلوں میں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اگلا شعر ہے، بکسے بکسے نکھرے نکھرے مہکے مہکے گنجے ہیں، بھینی بھینی مٹھی اڑتی اڑتی خوشبو ہے۔ تو سیاق و سباق ایز اٹ از ہوگا۔ یہ ہے تشریح۔ تو شعر میں شاعر کہتا ہے کہ ہر جنگل سونا اور ویران نہیں ہوتا، بلکہ کہیں کہیں جنگلوں میں چھوٹی چھوٹی کلیاں کھلی ہوتی ہیں اور ان کلیوں کی ہلکی ہلکی خوشبو سارے جنگل کو معطر کر دیتی ہے یعنی کہ لبریز کر دیتی ہے خوشبو سے۔ اب بچوں اس چیپٹر کا نظم کا مرکزی خیال ہے۔ مرکزی خیال کا مطلب ہوتا ہے کہ اس نظم کے ذریعے شاعر نے ہمیں کیا پیغام کیا سندیش دیا ہے۔ تو سبھی بچوں سے ریکویسٹ ہے کہ جو بچے اسٹیشنری کی اور گفٹ آئٹمس کی چیزیں بنا کسی کمیشن کے خریدنا چاہتے ہیں، لنک ڈسکرپشن میں ہے، آپ وہاں سے جا کر ضرور ایک بار ٹرائی کرنا۔ سبھی چیزیں بہت زیادہ خاص ہے جو کہ عام دکانوں پر نہیں ملتی ہیں۔ اگر بائی چانس مل بھی جاتی ہیں تو ڈسٹریبیوٹر اس کے لیے آپ سے بہت زیادہ کمیشن لیتے ہیں۔ ٹیچرس ڈے، فرینڈشپ ڈے، اینول ڈے فنکشن، فیئرویل پارٹی وغیرہ کے لیے بہت اچھی خاص چیزیں ہیں۔ تو بچوں ضرور ایک بار ٹرائی کرنا۔ نظم کا مرکزی خیال ایگزام میں ضرور پوچھا جاتا ہے، آپ کیسے لکھو گے میں پڑھ کر سناتی ہوں۔ اس نظم میں شاعر نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ جنگل اپنی مثال آپ ہیں۔ جنگل قدرت کا دیا ہوا بہترین عطیہ یعنی کہ تحفہ ہوتے ہیں۔ جنگل میں بہتی ہوئی ندیاں، چھوٹے پیڑ، پرندوں کے میٹھے گیت اور مختلف قسم کے پودے، کلیوں کی میٹھی خوشبو دیکھ کر احساس ہوتا ہے کہ جنگل بھی ہمارے دیش کی شان ہے اور ان سے ہمیں بہت سے فائدے ہوتے ہیں۔ ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں۔ سوال نمبر 1، جنگل میں سائے کیسے معلوم ہوتے ہیں؟ تو جنگل میں سائے گہرے اور خاموش معلوم ہوتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، نظم میں آدھے آدھے پورے پورے تیکھے تیکھے الفاظ کس لیے استعمال کیے گئے ہیں؟ تو نظم میں آدھے آدھے پورے پورے تیکھے تیکھے الفاظ کانٹوں کے لیے استعمال ہوئے ہیں۔ اگلا سوال ہے، جنگل میں ننھے پنچھی کیا کرتے ہیں؟ تو جنگل میں ننھے ننھے پنچھی ادھر ادھر اڑ کر گاتے پھرتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، ندی کیسے بہہ رہی ہے؟ ندی بہتی ہوئی اور کھاتی ہوئی بل کھاتی ہوئی آگے بڑھتی چلی جاتی ہے۔ ندی اپنا راستہ خود بنا لیتی ہے، کبھی آگے پہنچ کر راستہ کاٹ کر دوسری طرف مڑ کر نیا راستہ تلاش کر لیتی ہے۔ اگلا سوال ہے، کلیوں میں کیسی خوشبو ہے؟ تو کلیوں میں ہلکی ہلکی میٹھی میٹھی خوشبو ہے۔ اگلا سوال ہے، اس نظم میں جنگل کی کن چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو اس نظم میں جنگل کے گھنے سایوں، چشمے، کانٹے، مختلف قسم کے پرندے، بہتی ہوئی ندی، مختلف قسم کے پیڑ پودوں اور ہلکی میٹھی میٹھی خوشبو بکھیرنے والی کلیوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ اب بچوں اس چیپٹر کے گرامر سے ریلیٹڈ سوال ہے۔ پہلا سوال ہے، مصروں کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ تو پھیلے پھیلے بکھرے بکھرے لیٹے لیٹے جنگل ہیں، اڑتے اڑتے گاتے گاتے ننھے پنچھی ہیں، پتلی پتلی چھوٹی چھوٹی لمبی لمبی شاخیں ہیں، جاتی جاتی ہٹتی ہٹتی کٹتی کٹتی ندی ہے۔ اگلا سوال ہے، نیچے دی گئی مثال کے مطابق لفظ بنانے ہیں، جیسے کہ چھوٹے چھوٹے، چھوٹی چھوٹی، تیکھے تیکھے، تیکھی تیکھی، دہکے دہکے، دہکی دہکی، دبلے دبلے، دبلی دبلی، مہکے مہکے، مہکی مہکی۔ اگلا سوال ہے، اسم اور صفت کی تعریف آپ پڑھ چکے ہیں۔ اس نظم میں جگہ جگہ بہت سی چیزیں ہیں اور ان کی صفتوں کا ذکر ہوا ہے۔ نظم سے 5 اسم اور 5 صفت لکھنے ہیں آپ کو۔ اسم کیا ہوگا؟ سبھی جانوروں، انسانوں اور سبھی چیزوں کے نام، جیسے کہ طوطے، پنچھی، چشمے، شاخیں، ڈنٹھل، درخت۔ صفت کیا ہوگا؟ لمبے، ننھے، چھوٹے، لمبی، دبلے۔ صفت کسے کہتے ہیں بچوں؟ ایسے لفظ جو کسی بھی چیز کی خاص خوبی یا خامی کو بیان کرتے ہیں۔
अब बच्चों यहाँ पर वाहिद जमा है, जमा से वाहिद बनाना है। साये का वाहिद साया, रस्ते का वाहिद रस्ता, ज़र्रे का वाहिद ज़र्रा, तोते का वाहिद तोता, गुंचे का वाहिद गुंचा। अब जमा से यहाँ पे भी वाहिद, चश्मे का वाहिद चश्मा, कांटे का कांटा, कीड़े का कीड़ा, पौधे का पौधा, पत्ते का पत्ता।